वेलकम बैक नाजरीन। प्रोग्राम ग्राउंड जीरो में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आपसे पहले सलमान अकरम राजा साहब हमारे साथ मौजूद थे। उन्होंने कहा कि अगर सज़ा इमरान खान साहब के खिलाफ आ भी जाए 190 बिलियन पाउंड में तो सज़ाएं और भी आती नहीं हैं, हम बैठे रहेंगे हुकूमत के साथ। उन्होंने भी बड़ा एक जिम्मेदाराना किस्म का मौका अपनाया है। बात अभी करने लगा था, हम बातचीत करेंगे। वो मैं डिस्क्लेमर आपको देने लगा था कि मेरी इस गुफ्तगू से ये ना समझा जाए कि फैसला ये जो मुकदमात का फैसला होना है ये गवर्नमेंट की मंशा से हो रहा है और गवर्नमेंट की मंशा से रुक सकता है, ऐसा नहीं होता। गवर्नमेंट के हाथ में छोटी मोटी प्रोसिक्यूशन ही होती है, सही है कि उसकी स्पीड तेज कर दें, उसको स्लो कर लें, मतलब लेट्स बी वेरी क्लियर। लेकिन जो मटेरियल होता है किसी केस में, जो ठोस शफायद होते हैं, फैसले उनकी बुनियाद पे होते हैं। सही है, ठीक है, ठीक है, बड़ा अच्छा। अब एक चीज़ उनसे भी मैंने पूछी थी सलमान साहब से, और आपसे भी मैं वही चीज़ पूछूंगी कि दोनों साइड्स पे गिव एंड टेक होता है। कुछ जाहिर है कुछ आपकी सुनेंगे, कुछ वो अपनी सुनाएंगे, कुछ आपकी मानेंगे, कुछ अपनी मनवाएंगे। आप लोग उनसे अपने हवाले से क्या मनवाना चाहते हैं? मतलब वो तो मुतालबात लेकर आएंगे चार्टर ऑफ डिमांड। हम लोग उनसे एक बात मनवाना चाहते हैं कि पाकिस्तान को चलने दें, इस निज़ाम को आगे चलने दें। पाकिस्तान की जो मुआशी हालात बेहतर हो रहे हैं, इसके असरात आवाम तक जल्द अज जल्द तभी पहुँच सकते हैं कि जब मईशत का पहिया चले और मईशत के पहिए के साथ पाकिस्तान चले। अगर आप हर 10-15 दिन के बाद एक खड़ाक, आपने वो फिल्में देखी हैं पंजाबी जी, मौला जाट वाली, तो एक खड़ाक अगर आप लेके आ जाएंगे तो मुल्क क्या चलेगा, इदारे क्या चलेंगे। और वो जो खड़ाक है ना, उसकी ज़द में सिर्फ पाकिस्तान नहीं आता, अच्छा, पाकिस्तान के इदारे आते हैं, हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस आती हैं, और बड़ी मज़मूम कैंपेन जो चली हैं पूरी की पूरी सोशल मीडिया पे। और अनफॉर्चुनेटली अभी आपने नाम लिया जो बाहर बैठे हैं पाकिस्तानी, मैं बाहर बैठे पाकिस्तानियों को नहीं कहूँगा, जो पीटीआई के लोग वहाँ पे बैठे हैं, और वो लोग भी नहीं हैं, पता नहीं वो क्या हैं, जिन्हें मुल्क से कोई हमदर्दी नहीं है। बराह रास्त एक चीज़ उठाएंगे और उसके बाद जनाब उसको सारा का सारा मलबा जो है वो हमारे इदारों पर डालने की कोशिश करेंगे। आपको याद होगा कि एक वाक़या हुआ था लाहौर में कि एक बच्ची का जो एक कॉलेज में थी और उन्होंने कहा गया जनाब किसके साथ ज़्यादती हुई है, वो वाक़या वकूफ़ पज़ीर ही नहीं हुआ और पूरे पाकिस्तान में आग लगा दी इन्होंने। इसी तरह ये जो मामलात हैं जो इस वक्त 26 नवंबर आप मुज़ाकरात में बैठे हैं, ये तरीका है, आएँ बैठें, आप शवाहिद मांगेंगे शवाहिद देंगे, आप बात करेंगे कमीशन की कमीशन देंगे, वीडियो मांगेंगे वीडियोस देंगे, हर चीज़ का जवाब दिया जाएगा। लेकिन आप जिस तरह पूरे मुल्क में एक फ़िज़ा पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं स्टेट के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़, वो इंतहाई काबिल मज़म्मत है। सही, तो अगर वो ये मान जाते हैं कि चलें भाई हम खड़ाक नहीं करते और नहीं चलता गुज्जर दवैर जो हमारी पंजाबी फिर है खासा, तो आप लोग उनका उसके बदले में लीडर छोड़ेंगे या लोग छोड़ेंगे जो दीगर क़यादत जेलों में है, या क्योंकि बदले में तो वो ये दो चीज़ें तो मेनली मांग रहे हैं, अपने लीडर की रिहाई, कैद जो हमारे क़यादत है वो कहते हैं उनकी रिहाई, और साथ 8 फरवरी का मैंडेट। देखिए ये जो मुज़ाकराती टीम का मैंडेट है, मैं उसमें फ़िलहाल मुदाखलत नहीं करूँगा। अच्छा कि हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, ये मुज़ाकरात का मैंडेट है और हमारी मुज़ाकराती टीम जो है वो खुले दिल खुले ज़हन के साथ बैठी है। ठीक है। अच्छा, उस मुज़ाकराती टीम के हवाले से कुछ उनकी तरफ से एतराज़ात आए, वो मैंने वैसे किसी लीडर के मेनली उस तरह से बयानात नहीं देखे, लेकिन सोशल मीडिया पे उनका जो वर्कर सपोर्टर है वो कहते हैं कि बड़े सख्त गिर लोगों को लेकर आए हैं जिनका सख्त गिर मौक़िफ़ है। मिसाल के तौर पे अलीम खान साहब, अब उनका और खान साहब, इमरान खान साहब का तो आपस में आपको पता ही है कि ताल्लुक़ कितना गहरा और कितना ही स्ट्रॉन्ग है इस वक्त, तो उनको शामिल करने की या ऐसे सख्त गिर मौक़िफ़ रखने वाले लोगों को शामिल करने की वो जस्टिफिकेशन मांगते हैं कि भाई क्यों? खान मैं ज़ाती हैसियत में भी मेरे वो दोस्त हैं, भाई हैं, कोई सख्त गिर इंसान नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि हमने अपने तमाम इत्तेहादियों को साथ रखना था, इसलिए आपने देखा कि हमने अपने तमाम जो हमारी इत्तेहादी जमातें हैं, मैं एक का नाम लूँ तो वो ज़ाहिर लंबी फहरिस्त है, सबको साथ रखा है। ऐसे भी हमारे साथी हैं कि जिनकी एक सीट है उस जमात की, उन्हें भी हमने, क्योंकि हमारे लिए काबिल एहतराम है, वो हमारे एलाइज हैं, उन्हें भी साथ रखा है। तो ये तो इसलिए ठीक है। और बाकी जो फैसला ज़ाहिर है करना होता है वो आपकी मुशावरत से ही होता है, इसमें कोई एक आदमी जो है वो सख्त स्टैंड नहीं ले सकता। आपका पूरा एक टीम है और एज ए टीम हम काम कर रहे हैं, बिल्कुल ऐसी कोई बात नहीं है। मैं ये तासुर अगर किसी ने लिया है तो मैं ये कहूँगा कि ये गलत तासुर है। अच्छा, और क्या इस्टेब्लिशमेंट और नवाज शरीफ साहब दोनों तरफ से ग्रीन लाइट आई है आप लोगों को? क्योंकि राना सनाउल्लाह साहब आप लोगों की जमात के सीनियर लीडर, वो ये भी कहते रहे हैं कि हम मुज़ाकरात में बैठने से पहले अपने सीनियर कायद जो कायदे तहरीक कह लें या पार्टी के कायद कह लें, उनका हम ग्रीन सिग्नल ज़रूर लेंगे और इस्टेब्लिशमेंट की भी पूछेंगे कि भाई हम बैठ जाएं उनके साथ। तो दोनों साइड से ओके हो गया। देखिए बात यह है कि मियां नवाज शरीफ साहब हमारे लीडर हैं, कायद हैं, रहबर हैं, वो उनके 3 दफ़ा मुल्क के प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, उनका तजर्बा जो है ज़ाहिर है अपनी जगह पे
تو بالکل ان کی رضامندی اور ان کی اجازت سے یہ سارے معاملات ہوتے ہیں، اور ابھی بھی یہ بھی ان کی اجازت سے ہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ کا جہاں تک تعلق ہے، اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ملک کی خیر چاہتی ہے، وہ چاہتی ہے کہ نظام آگے چلے، وہ چاہتی ہے کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح کے جس ایک تناؤ اور وہ جو کہ پارٹیزن ہو چکا ہے، اور جتنی ڈیوائیڈ ہو چکی ہے، جتنی نفرت پھیل چکی ہے، جتنا مائنڈز کو پلیوٹ کر دیا گیا ہے ہماری خاص طور پہ یوتھ کو، اس کو سیدھا کیا جائے۔ اسٹیبلشمنٹ ہمیشہ ملک چلانا چاہتی ہے، میں تو یہاں تک چلا جاتا ہوں جب ان کی بات آتی ہے کہ وہ کسی پارٹی کو نہیں چلا رہے ہوتے، نہ وہ کسی پارٹی کے ساتھ ہوتے ہیں، وہ ریاست کے ساتھ ہیں، ملک کے ساتھ ہیں، اور اگر مذاکرات کا فائدہ جو ہے ریاست اور ملک کو ہو سکتا ہے تو وہ سب سے زیادہ خوش ہوں گے۔ اچھا، اور اگر گورنمنٹ نے کنسیشن دینا ہو آپ لوگوں نے پی ٹی آئی کو، تو وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ کر کے دیں گے، یا کچھ لیوریجز آپ کے پاس ہیں وہ آپ ڈائریکٹلی بھی یوز کر سکتے ہیں؟ نہیں دیکھیں، بات یہ ہوتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ وہ ہر ملک کی، ہر گورنمنٹ کی ضرورت ہوتی ہے اور ایک انٹیگرل پارٹ ہوتی ہے۔ میں ہر ملک کی بات کر رہا ہوں، لیکن وہ براہ مذاکرات کا حصہ تو نہیں ہوتے، وہ تو فیصلہ ظاہر ہے پرائم منسٹر اور ان کی پوری ٹیم نے ہی کرنا ہے کہ ہم نے کس حد تک جانا ہے، ٹھیک ہے، اور اسی حد تک جائیں گے جو قابل عمل ہوگا۔ صحیح ہے۔ اچھا، اب ڈاکٹر صاحب ہم نے سیاسی تو آپ سے ساری ڈسکشن کر لی، اور بڑے آپ نے پوائنٹس واضح کر دیے جو گورنمنٹ اس وقت سوچ رہی ہے، جو مائنڈ سیٹ ہے۔ اب ایک ایسی شخصیت کا ہم ذکر کرنا چاہ رہے ہیں جس کے سوشل میڈیا اس وقت بالکل جس کو کہیں گے آگ لگی ہوئی ہے اس پہ، اور لوگ ایک سوال اٹھا رہے ہیں کہ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں۔ آپ کو بھی ہم دکھانا چاہتے ہیں وہ ویڈیو اس شخص کی، بلکہ ہاسپٹل والی ویڈیو، کہ ہم اب جو ہے ان لوگوں کی، ظاہر ہے حکومت کا ایک موقف رہا ہے کہ کوئی گولی نہیں چلی یا ہم نے کسی کو قتل نہیں کیا، تو اب جو لوگ ڈیتھ ہو رہی ہے جن لوگوں کی، ان کا کیا کرنا ہے؟ وہ کیا دہشت گرد تھے؟ وہ کون تھے؟ وہ یہ اب لوگ ہیں سارے، اس پہ اب گورنمنٹ کا کیا ہے ٹیک؟ مطلب اس پہ جوڈیشل کمیشن بنے گا نہیں بنے گا، کیا ہے پلان؟ دیکھیں، جب یہ باتیں جیسے میں نے کہا کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ آئی گئی ہیں، کیونکہ اس سے پہلے تو جو سوشل میڈیا جس کو میں نے کہا کہ وہ ملک کے خلاف سازش میں اسے کہوں گا، کہ جس میں کہا گیا جناب کہ پہلے 900 لاشیں گریں، پھر 300، پھر 287 پہ، تو 3 دن انہوں نے نا کیپ کر کے رکھا، لاک کر کے رکھا کہ یہ 100% کنفرم خبر نمبر ہے۔ ہاں جی، اور یہ کھوسا صاحب، ان کے سابق گورنر جو ہیں، انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی، پوری دنیا میں آپ نے یہ اسٹیٹمنٹ پیٹی، اور پاکستان کو آپ نے ڈیمیج کیا، پاکستان کے اداروں کو آپ نے ڈیمیج کیا۔ 287 بندہ جناب یہاں پہ، میں نے ایسے لوگ، ڈاکٹر معید پیچھے جناب بینر لگا ہوا ہے، اسلام آباد میسیکر، درجنوں لوگ، علیمہ خان کو جناب لائن پہ لگی ہوا ہے، وہ کہہ رہی ہیں 12 لاشیں، وہ کہہ رہی ہیں درجنوں لوگ، پھر وہاں پہ تقاریر کرائی جا رہی ہیں ملک کے خلاف، اداروں اور سسٹم کے خلاف۔ میرے وہ دوست ہیں، لیکن مجھے بہت حیرت اور افسوس اور دکھ ہوا کہ کس طرح کے لوگ پتہ نہیں کس کس کے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی اعلی کار بنے ہوئے ہیں۔ مطلب حیران ہوا میں۔ یہ جو آپ مجھے دکھا رہی ہیں، اب سوشل میڈیا کے اوپر اس کے بارے میں بھی متضاد باتیں آ رہی ہیں، فیکٹس کو سامنے آنا چاہیے۔ میں نے ایک بچی کی بات کی جس کے خلاف زیادتی ہوئی نہیں اور ملک میں آگ لگا دی سوشل میڈیا پہ، فیکٹ سامنے آنے چاہیے۔ ہماری تمام تر ہمدردی ایک ایک جوان کے ساتھ ہے، جو اگر لا انفورسنگ ایجنسیز کا ہے، ہمارا کوئی پاکستانی ہے، کیوں ہوا، کیسے ہوا، کچھ لوگ گاڑیوں کے نیچے بھی آئے، کچھ لوگ جو اسٹیمپیڈ تھی۔ مجھے ایک آپ سوال بتائیں، میں کوئی وہ نہیں بیان نہیں دے رہا، ایک سوال میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ جب آپ دیکھتی ہیں یورپ میں فٹ بال میچ ہوتے ہیں اسٹیڈیم میں، اور وہاں پہ بھگدڑ مچ جاتی ہے، کتنے لوگ اس میں ہلاک ہوتے ہیں؟ سینکڑوں، درجنوں ہو جاتے ہیں، درجنوں ہوتے ہیں نا، زخمی ہو تو یہاں جاتے پہ ہیں، ہلاک ہو اسٹیمپیڈ جاتے تھی، ہیں۔ زخمی ہوئے ہیں لوگ، اگر ان میں سے کوئی آج بھی زخمی ہے یا ان میں سے کوئی کسی کی جان گئی ہے تو بہت بڑا المیہ ہے۔ لیکن ڈاکٹر صاحب آپ مجھے وہی بتائیں، سوال ہے مجھے ایک کہ سوال آپ مجھے لوگوں کو بھی بتائیں چاہیے کہ کہ ان کی طرف چلے جائیں آپ لوگ، یہ جو 6 لوگ جو ہوا وہ تو ہوا، لا لیکن انفورسنگ ایجنسیز کے شہید ہوئے، یہ سوال میں آپ آج پروگرام میں پہلی دفعہ نہیں، میں یہ دوسرے دن 27 نومبر سے کر رہا ہوں کہ جو 4 رینجر اور 2 پولیس کے جوان ہیں، ان کی ماں کو جا کے کیا کہیں؟ سارے وہ بھی ہوں، کون لوگ تھے جنہوں نے ان کو شہید کیا؟ یہ کس مقصد کے لیے شہید ہوئے؟ پہلے بارڈر پہ تو شہید ہو رہے ہیں نا، دہشت گردی کی جنگ میں لوگ شہید ہو رہے ہیں، وطن پہ اپنی جان قربان کر رہے ہیں، مقصد سمجھ آتا ہے کہ لڑ رہے ہیں اس ملک کو بچانے کے لیے، اس کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے۔ یہاں اسلام آباد میں کیا مقصد، کیا مشن تھا؟ یہ بات ہے کہ یہ سارا پروب بھی ہوگا، پتہ بھی لگے گا، اور ہمیں اپنے رویوں پہ، اپنی چیزوں کے اوپر غور بھی کرنا پڑے گا کہ اس طرح ملک، نظام، سسٹم آگے نہیں چلتے۔
بالکل صحیح ہے جی. بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر طارق فضل چودھری صاحب. ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے اور جب ہم نے 190 ملین پاؤنڈ فیصلے کا جب ہم نے ذکر کیا ڈاکٹر صاحب کے ساتھ تو ان کی بڑی ہی ایک معنی خیز قسم کی گفتگو آپ نے سنی. ڈاکٹر صاحب بہت کچھ کہہ بھی گئے اور کچھ نہ بھی کہا, یہ والی کیفیت تھی. مجھے تو سمجھ آ گئی کیا کہنا چاہ رہے تھے ڈاکٹر صاحب, آئی ایم شیور آپ لوگوں کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی. اور ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی اور حکومت دونوں سے ہی آج بات کر کے ایک بڑا ہی مثبت قسم کے سگنلز جو ہیں وہ ہمارے پروگرام پہ ہمارے سامنے آئے ہیں مذاکرات کو لے کے. وی ہوپ اینڈ پرے کہ یہ ساری جو آپٹیمزم ہے, یہ ساری سینٹی ہے, یہ پریویل کرے اور ان مذاکرات سے کچھ حتمی اور کچھ مثبت نکلے.